नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मुअज़्ज़ज़ सामिन समेत अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम पढ़ने वाले हैं सूरह ज़ुखरुफ और सूरह अद-दुखान। ये दोनों आपस में जोड़ा सूरतें हैं। दोनों का मौजू तौहीद के मुनकरीन जो तौहीद का इनकार करते हैं उनके लिए ख़बरदार करना है उन्हें। पहली सूरह में अलबत्ता तौहीद के सबूत हैं और शिर्क के ख़ात्मे का पहलू नुमाया है, और दूसरी सूरत में ख़बरदार करना है जिसमें उन लोगों के लिए सख्त तहदीद है। इस तहदीद के दलाइल और कराइन की वजाहत है जो तौहीद की इस दावत को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यानी कि मन घड़त कलाम और मन घड़त नबूवत कह के झुटला रहे थे। ये इन्हीं का के नौज़बिल्ला ये इन्हीं का घड़ा हुआ कुरान है जिसे कुरान की किताब कहकर ये पेश कर रहा है मोहम्मद। नौज़बिल्ला ये कह रहे थे कुरान की इस अज़मत और शान और उसके अहतमाम का नज़ूल का मज़मून इसी रियायत से बयान हुआ है। दोनों सूरतों को एक ही आयत से शुरू करके कुरान ने इसके इस ताल्लुक़ की तरफ खुद इशारा कर दिया कि ये दोनों आपस में तमाम सूरतें हैं। दोनों हामीम से शुरू हो रही हैं। इन दोनों सूरतों में खिताब कुरैश से है और इनके मज़मून से वाज़ेह है कि ये उम्मुल कुरा मक्का में यानी ये बस्तियों की जड़ बस्तियों की माँ में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत के मरहला हिजरत और बरात में नाजिल हुई। अब सूरह ज़ुखरुफ का क्या मतलब है? सोना चांदी। अल्लाह ताला ने फरमाया है कि अगर ये अंदेशा ना होता कि सारे लोग ही काफिर बन जाएंगे तो मेरा दिल करता है कि मैं काफिरों को इतना दूं कि उनके घरों के दरवाजे छतें सीढ़ियाँ सारी सोने चांदी की बना दूं, लेकिन ये अंदेशा कि कोई एक भी मुसलमान नहीं रहेगा। और अल्लाह काफिरों को क्यों देना चाह रहे हैं? क्योंकि अल्लाह फरमाते हैं कि दुनिया की हकीकत एक मच्छर के पर के बराबर भी नहीं है, इसलिए कि चूँकि इन्होंने आखिरत में आग में जलना है तो मेरा दिल करता है दुनिया में इनको इतना कुछ दे दूं, क्योंकि दुनिया की ज़िंदगी आखिरत के मुकाबले में एक हकीर सी बूंद है। पूरे समंदर में से एक बूंद दुनिया की ज़िंदगी है और पूरा समंदर आखिरत है। तो अल्लाह फरमाते हैं आखिरत की कोई हकीकत यानी दुनिया की कोई हकीकत नहीं है जो ये जिसके लिए ये आखिरत को झुटला रहे हैं, और आखिरत हमेशा और अबदी रहने वाली है। ये दुनिया तो एक कमरा है, इम्तिहान है। अब चलते हैं सूरह ज़ुखरुफ की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो सरासर रहमत है, जिसकी शफ़क़त अबदी यानी हमेशा रहने वाली है। हामीम। ये सूरह हामीम है। वल किताबिल मुबीन। गवाह है ये वाज़े किताब, गवाह है ये वाज़े किताब, यानी ये किताब खुद ही अपनी गवाही दे रही है। इन्ना जअलनाहु कुरानन अरबिया। हमने इस कुरान को अरबी ज़बान में नाजिल किया। किस लिए? लअल्लकुम ताक़िलून, ताकि तुम इसे समझ सको। क्योंकि जो वक्त के रसूल और मुखातबीन की ज़बान होती है, अल्लाह उसी ज़बान में ही कलाम को नाजिल करते हैं। अगर वो लोग गैर ज़बान होते और कुरान अरबी ज़बान में होता तब तो उनके लिए मुश्किल थी, लेकिन उनकी ज़बान भी अरबी थी और कुरान की ज़बान भी अरबी है। किस लिए? अल्लाह फरमाते हैं ताकि तुम इसे समझो। व इन्नहु फ़ी उम्मुल किताबी, और ये उम्मुल किताब यानी किताबों के असल में से है, किताबों की जड़ में से है। लदैना जो हमारे पास है, लोहे महफूज में। ला अलियुन हकीम जो बहुत बुलंद और हिकमत से भरपूर किताब है। ये असल किताब में से है। इसकी असल जो हमारे पास है निहायत बुलंद है और हिकमत से भरपूर है। यानी कि जो लोहे महफूज में है, जो तमाम इल्म का सरचश्मा है, लिहाजा कोई शख्स इसे शयातीन का इल्का, कहनों की कहानत या महज शायरी और खिताबत गुमान करके इसका मजाक उड़ाने की कोशिश ना करे। अल्लाह फरमाते हैं ये बहुत बुलंद और बहुत मर्तबे वाली किताब है, इसलिए कि जिसका ये कलाम है वो भी निहायत बुलंद है और सरासर हिकमत है, और हर कलाम अपने मुतकल्लम ही की सिफ़ात का आईना होता है। पिछली सूरत में अल्लाह ताला ने यही अल्फाज अपने लिए बयान किए, ला अलियुन हकीम। अब यहाँ कुरान के लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल हुए हैं। अल्लाह फरमाते हैं आगे आयत नंबर 5 में, अफ़ा नज़रिबु अनकुम ज़िक्रा, क्या हम छोड़ दें तुम्हारे पास नसीहत छोड़ना भेजना, सफ़ हम चश्म पोशी कर लें, अनकुन तुम कौम मुसरिफ़िन, इस वजह से क्योंकि तुम हद से गुज़र गए लोग हो, इसलिए हम अपनी हिदायत और तुम पर इत्माम हुज्जत करना ही छोड़ दें। वमा यातिहिम मिन नबिय्यिन, जो भी नबी है किसी भी
जो भी नबी है किसी भी उम्मत के पास इल्ला कानू बिही यस्तहज़िऊन, मगर उन्होंने उन रसूलों का मजाक ही उड़ाया। अस्तग़फिरुल्लाह। फ़अहलकना अशद्द मिनहुम, बस हमने भी हलाक कर दिया उनमें से बतशन, जो ज़्यादा थे, ज़ोरावर थे, यानी इस इन कुफ़ार कुरैश से। व मज़ा मसलुल अव्वलीन, और उनकी मिसालें गुजर चुकी हैं पहलू में। ये कौन थे? ये इशारा आद, समूद और उन कौमों की तरफ है जिन पर अजाब की तफसीलियत पीछे बयान हो चुकी है। अल्लाह फरमाते हैं आयत नंबर 9 में, वाला इन सअलतहुम, अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम इनसे पूछो किसने पैदा किया, मन खलक़ समावाती वल अर्ज़ा, आसमानों और ज़मीनों को, ला यक़ूलूना, तो ये ज़रूर कहेंगे खलक़हुन्नल अज़ीज़ुल अलीम, कि इनको पैदा किया उस ज़बरदस्त इल्म वाले ने। अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ज़ महदन, वो ज़ात जिसने ज़मीन को गहवारा बना दिया, यानी ज़मीन एक गोद गोद है माँ की। ये अल्लाह फरमाते हैं इसने जिंदू और मुर्दू दोनों को अपने पास समेटा हुआ है, रखा हुआ है। अल्लाह फरमाते हैं वो ज़ात जिसने तुम्हारे लिए ज़मीन को बिछौना बना दिया, वजअल लकुम फ़ीहा सुबुलन, और उसने इसमें रास्ते बना दिए, लअल्लकुम तहतदून, शायद कि तुम इनसे रहनुमाई पाओ, हिदायत पाओ, यानी रास्ता मालूम करो और जहाँ पहुँचना चाहते हो पहुँच जाओ। नीज़ खुदा की इन बेपाया इनायतों पर गौर करो और रास्ता भी पा लो जिसकी दावत, ये वो रास्ता भी पा लो, फ़ीहा सुबुलन लअल्लकुम तहतदून, जिसकी ये दावत कुरान तुम्हें दे रहा है, यानी दुनिया के रास्ते भी और आखिरत का रास्ता भी इसी से पा लो जिसकी दावत ये दे रहा है। आगे अल्लाह फरमाते हैं वल्लज़ी अनज़ला मिनस्समाई वल्लज़ी नज़्ज़ला मिनस्समाई माअन बिक़दरिन, वो ज़ात जिसने उतारा आसमान से पानी एक अंदाज़े के मुताबिक, यानी इतना जिसका तहम्मुल ये ज़मीन कर सकती थी और जितना उस पर ज़िंदगी को बरकरार रखने के लिए ज़रूरी है। इससे ये बात निकलती है कि ये अज़ीज़ और अलीम के कायम करदा नज़म के तहत उतरता है और इसको तन्हा वही उतारता है, वरना इसका ये नज़म और ज़मीन में ज़िंदगी पैदा करने और उसको बरकरार रखने के साथ इसकी ये मुवाफ़क़त कायम नहीं रह सकती थी। अल्लाह फरमाते हैं एक अंदाज़े से उतारा, फ़अनशअना बिही बलदतम मैता, फिर हमने इससे ज़िंदा कर दिया इस मुर्दा बस्ती, इस मुर्दा ज़मीन को, कज़ालिका तुखरजून, इसी तरह अल्लाह आखिरत में तुम्हें उठाएगा और निकालेगा, क्योंकि कुरैश के लोगों तुम नहीं मान रहे। जिस तरह तुम्हारी बस्ती एक मुर्दा थी, मक्का की सरजमीन, उसमें अल्लाह ताला ने एक रसूल भेज के इसको ज़िंदा कर दिया, इसी तरह क़यामत के दिन भी तुम ऐसे ही निकाले और उठाए जाओगे। आयत में मुतकल्लम का सीगा एहतमाम ख़ास पर दलील है, और ये एहतमाम ख़ास इसलिए है कि इससे कायनात की एक बड़ी हकीकत को आश्कारा करना मकसूद है जो आगे बयान हुई है। वल्लज़ी खलक़ल अज़वाज कुल्लहा, वो जिसने हर चीज़ को किस्म किस्म से पैदा किया, जोड़े बना बना के पैदा किया। वजअल लकुम मिनल फुल्क, उसने तुम्हारे लिए कश्तियाँ बनाई, वल अनाम, और मवेशी बनाए, किस लिए? मा तरकबून, जिन पर तुम सवारियाँ करते हो। अल्लाह अकबर, यानी ज़िंदगी को बरकरार रखने के लिए चंद चीज़ें काफ़ी थीं, मगर ये जिस तनाव और गुनागोनी के साथ ये पैदा की गई हैं, उससे ज़ाहिर है कि इस कायनात के खालिक की कुदरत और हिकमत और उसकी रहमत और रबूबियत की याद दहानी मकसूद है। और 12 में अल्लाह फरमाते हैं वल्लज़ी खलक़ल अज़वाज कुल्लहा, वो ज़ात जिसने किस्म किस्म के नबातात उगाई, हर चीज़ के जोड़े बनाए और तुम्हारे लिए कश्तियाँ बनाई और मवेशी जिन पर तुम सवारियाँ करते हो। यानी ये आम के बाद दो ख़ास चीज़ों का जिक्र है। उस ज़माने में खुश्की और तरी की यही दो सवारियाँ मारूफ़ थीं, और अब इनमें जो हैरत अंगेज़ इजाफ़ा हुआ है उसको भी इन्हीं के तहत समझना चाहिए। अब अल्लाह फरमाते हैं लितास्तवू अला ज़ुहूरिही, ताकि तुम सवार हो इनकी पीठों पर, सुम्मा तज़कुरू, फिर तुम याद करो नेमत रब्बिकुम, अपने रब की नेमतों को, इज़स्तवइतुम, जब तुम इन पर सवार हो चुको, इलैहि, इन पर, वतकुलू, और कहो सुबहानल्लज़ी, पाक है वो ज़ात, सख़र लना हाज़ा, जिसने हमारे लिए इस सवारी को मुसख्खर कर दिया, ताबे कर दिया, हमारे अंडर कर दिया, वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन, वरना हम इसे जकड़ कर रखने वाले ना थे। यानी इत्मीनान से इनकी पीठ पर बैठ जाओ। पीठ का लफ्ज़ अगरचा कश्तियों के लिए मौजू नहीं है, लेकिन ये यहाँ अलसबील तगलीब इस्तेमाल हुआ है। इस तरह का इस्तेमाल अरबी में बहुत ज़्यादा मारूफ़ है, यानी इन पर बैठ कर गरूर से अकड़ने की बजाय उसका शुक्र अदा करो, और उसने बग़ैर किसी इस्तेहकाक, यानी तुम्हारा हक़ तो नहीं था, ये नेमतें तुमको अता की। व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़ालिबून, यानी कि हम अपने रब ही की तरफ पलटने वाले हैं। यानी इनकी पीठ पर बैठकर इस हकीकत का एतराफ़ करो कि खुदा की ज़ात हर शिरक, हर ऐब से पाक है, और ये उसी की शान और उसी का फ़ज़ल और उसी का करम है कि ये चीज़ें मती व फर्माबरदार होकर
تمہاری خدمت کر رہی ہیں۔ اس موقع پر استاد امام لکھتے ہیں، یہ اعتراف ایک حقیقت نفس الامری کا اعتراف ہے۔ اس دنیا میں جو چیزیں بھی ہماری خدمت گزاری میں لگی ہوئی ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی تسخیر ہی سے لگی ہوئی ہیں۔ یہ تسخیر نہ ہو تو خالی ہماری تدبیر کسی چھوٹی سے چھوٹی چیز پر بھی کمند نہیں ڈال سکتی۔ اونٹ جیسے بڑے جانور کی ناک میں آپ نکیل ڈال دیتے ہیں اور گھوڑے کے منہ میں لگام دیتے ہیں، یہی کام اگر آپ جنگل کے درندوں کے ساتھ کرنا چاہیں تو ہزار خطرات کا مقابلہ کرنے کے بعد بھی آپ شیر پر سواری نہیں کر سکتے۔ یہ اللہ تعالیٰ ہی کی مہربانی ہے کہ اس نے ہماری خدمت کے لیے مختلف قسم کے جانور پیدا کیے اور ہمیں بھی یہ صلاحیت بخشی کہ ہم ان کو مسخر کر کے اپنے مختلف مقاصد میں استعمال کرتے ہیں۔ اس زمانے میں بھاپ، بجلی اور ایٹم پر انسان کو جو تصرف حاصل ہے وہ بھی خدا ہی کی تسخیر ہے۔ ان فتوحات نے انسان کو بہت مغرور بنا دیا ہے۔ وہ اپنے آپ کو اب کون و مکان کے مالک سمجھنے لگا ہے۔ انسان حالانکہ اللہ تعالیٰ جب چاہے ان کو انسان کی قید سے آزاد کر کے رحمت کی بجائے عذاب بھی دے سکتا ہے۔ یعنی کہ اللہ فرماتے ہیں، کہو وَإِنَّا إِلَىٰ رَبِّنَا لَمُنْقَلِبُونَ، کہ ہم اپنے رب کی طرف پلٹنے والے ہیں۔ یہ ایک حقیقت سے دوسری حقیقت کی طرف گریز کی نہایت خوبصورت مثال ہے۔ مطلب یہ ہے کہ ان پر بیٹھ کر سفر کے لیے نکلتے وقت یہ بھی یاد کیا کرو کہ ایک دن وہ سفر بھی پیش آنے والا ہے جو تم کو سیدھا تمہارے پروردگار کے حضور پہنچا دے گا، اور وہاں تنہا وہی ہوگا جس کے آگے ان نعمتوں کے بارے میں جواب دہ ٹھہرائے جاؤ گے کہ ان کو تم نے کس طرح استعمال کیا اور استعمال کرتے وقت ان کے دینے والے کو کتنا یاد رکھا۔ اللہ اکبر۔ وَجَعَلُوا لَهُ مِنْ عِبَادِهِ جُزْءًا، یعنی یہ سب جانتے اور مانتے ہوئے بھی انہوں نے خدا کے بندوں میں سے بعض کو اس کا جز بنا ڈالا ہے۔ یہ اب ان کے تضاد و فکر کو واضح کرنے کے لیے تضمین کی آیتوں کے بعد کلام کو اسی مضمون سے جوڑ دیا ہے جو اوپر آیت نمبر 9 میں بیان ہوا ہے۔ یعنی 9 میں کیا تھا کہ اگر تم ان سے پوچھو کہ کس نے آسمان اور زمینوں کو پیدا کیا تو یہ ضرور کہیں گے کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا۔ اللہ فرماتے ہیں، یہ سب کو جاننے کے بعد بھی تم نے اللہ کے بندوں کو اللہ کا حصے دار جز بنا ڈالا ہے۔ یہ اس لیے فرمایا کہ مشرکین عرب فرشتوں کو خدا کی بیٹیاں قرار دیتے تھے اور اولاد اپنے والدین کا جز ہوتی ہے۔ یہی غلطی سیدنا مسیح علیہ السلام کے ماننے والوں نے بھی، ان کو خدا کا بیٹا اور وحدت الوجود کے ماننے والوں نے بھی پوری کائنات کو خدا کا جسد ظہوری قرار دے کر کی ہے۔ اللہ فرماتے ہیں، ان الانسان لکفور مبین، بات یہ ہے کہ انسان کھلم کھلا اللہ تعالیٰ کا ناشکرا ہے۔ اَمِتَّخَذَ مِمَّا يَخْلُقُ بَنَاتٍ وَأَصْفَاكُمْ بِالْبَنِينَ، کیا اپنی مخلوقات میں سے اس نے اپنے لیے بیٹیاں پسند کی ہیں اور تم کو بیٹے دے کر نوازا ہے۔ وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُم بِمَا ضَرَبَ لِلرَّحْمَنِ، اور جب خوشخبری دی جاتی ہے ان میں سے کسی کو جس کی یہ رحمان کے ساتھ مثال بیان کرتے ہیں، یعنی بیٹی کی، ظل وجہہ، تو جھک جاتا ہے اس کا چہرہ، مسودًا، سیاہ ہو جاتا ہے، وہو کظیم، اور وہ بندہ غم سے بھر جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے، اوامن ینشأ فی الحلیۃ، کیا جو زیوروں میں پالی جاتی ہے، وہو فی الخصام غیر مبین، جو اپنا مدعا بھی، اپنا جھگڑا بھی، اپنی بات بھی واضح نہیں کر پاتی، کیا یعنی کہ وہ مجھے پیدا ہوئی ہے۔ گویا کہ جو بے زبان ہوتی ہے عورت پر یہ تبصرہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نہیں ہے بلکہ ان اہل عرب کی طرف سے ہے جن کے احمقانہ عقائد یہاں زیر بحث ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے اولاد بھی تجویز کرتے ہو تو ایسی جس کو اپنے لیے ننگ و عار اور زندگی کے معرکوں میں بالکل بیکار سمجھتے ہو۔ خود غور کرو کہ اس سے بڑھ کر بھی کوئی حماقت ہو سکتی ہے۔ آگے آیت نمبر 19 میں اللہ فرماتے ہیں، وَجَعَلُوا الْمَلَائِکَةَ الَّذِينَ، انہوں نے بنا دیا ہے فرشتوں کو، ہم عباد الرحمن، جو رحمان کی خاص غلام اور مخلوق ہیں، اناسا، انہیں عورتیں سمجھ لیا ہے، آشاہدوا، کیا یہ موجود تھے، خلقہم، ان کی تخلیق کے وقت، ساتکتب، ان قریب ہم بھی لکھتے جا رہے ہیں، شہادتہم، ان کی گواہی، ویسألون، اور ان سے پوچھا جائے گا اس دن۔
آگے آیت نمبر 20 میں یہ کہتے ہیں وَقَالُوا لَوْ شَاءَ الرَّحْمَنُ کہ اگر رحمان چاہتا ما عبدناہم ہم ان کی بندگی ہی نہ کرتے مَا لَهُم بِذَلِكَ مِنْ علم اللہ فرماتے ہیں انہیں اس بات کا کچھ بھی علم نہیں ہے، یعنی کہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ چاہتا ہے کہ ہم ان کی بندگی کریں، اگر اللہ چاہتا تو ہم نہ کرتے، یعنی وہ اپنی مشیت کے زور سے اس کو روک دیتا، لیکن جب اس نے نہیں روکا اور ہم اور ہمارے باپ دادا صدیوں سے ان کی عبادت کر ہیں تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ خدا اسے پسند کرتا ہے۔ اس کے جواب میں فرمایا کہ انہیں خدا اور اس کے سنن کا، اس کے طریقوں کا کچھ علم ہی نہیں ہے، یہ نری اٹکلیں دوڑا رہے ہیں۔ اس موقع پر استاد امام لکھتے ہیں خدا کی پسند یا ناپسند کے جاننے کا یہ ذریعہ نہیں ہے کہ کسی شخص یا کسی گروہ کو کسی برائی کرنے کی ڈھیل ملی ہوئی ہے، اگر یہ کوئی دلیل ہے تو یہ دلیل ہر چور، ہر زانی، ہر بدمعاش اور اپنی چوری اور بدمعاشی کے جواز بلکہ استحسان کی تائید میں پیش کر سکتا ہے اور کہہ سکتا ہے کہ اگر یہ بات خدا کی مرضی کے خلاف ہوتی تو وہ اپنی مشیت کے زور سے اس کو روک دیتا، لیکن جب اس نے اس کو نہیں روکا تو اس کے صاف معنی یہ ہے کہ ہم نے جو کچھ کیا اس کی مرضی سے کیا اور ہمارا یہ فعل اس کو پسند ہے۔ اللہ فرماتے ہیں انہیں اس بات کا کچھ بھی علم نہیں ہے، انہم لا یخرصون یہ صرف قیاس، آرائیوں، اٹکلوں، تیر تکے چلا رہے ہیں۔ آگے آیت نمبر 21 میں اللہ فرماتے ہیں ام آتینہم کتابا من قبلہ کیا ہم نے اس کی قرآن سے پہلے انہیں کوئی کتاب دی تھی قریش کے لوگوں کو فہم بھی مستمسکون جس کو انہوں نے تھام رکھا ہے، بل قالوا انا وجدنا بلکہ یہ وہی بات کہتے ہیں کہ ہم نے پایا اس پر انا اپنے آبا و اجداد کو علی امت اسی طریقے پر وَإِنَّا عَلَىٰ آثَارِهِمْ مُهْتَدُونَ ہم بھی انہی کے طریقے پر ہی چلیں گے، ان کے پیچھے پیچھے چلیں گے، یعنی ہم نے باپ دادا کو پایا ہے ہم بھی انہی کے پیچھے چلیں گے۔ یہ ایسی دلیل ہے کہ اس سے عوام کے جذبات کو بھڑکا کر علم و عقل کے تمام مقدمات اور تحقیق اور استدلال کے تمام نتائج بے اثر کیے جا سکتے ہیں۔ اس وجہ سے ہر دور کے جوہلا نے اسی ہتھیار سے مصلحین اور محققین کی مساعی کو ناکام کرنے کی کوشش کی ہے۔ قرآن نے آگے اسی حقیقت کی طرف توجہ دلا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی ہے۔ اللہ فرماتے ہیں آیت نمبر 23 میں وَكَذَلِكَ مَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ فِي قَرْيَةٍ اور اسی طرح ہم نے جس بھی بستی میں بھیجا من نذیرٍ کوئی ڈرانے والا، کوئی خبردار کرنے والا، الا قال مترفوها مگر کہا وہاں کے اکڑے ہوئے امیر لوگوں نے انا وجدنا اباءنا ہم نے پایا اپنے ابا و اجداد کو امتٍ اسی طریقے پر وَإِنَّا عَلَىٰ آثَارِهِمْ مُقْتَدُونَ ہم بھی انہی کے اقتداء کریں گے، ان کے پیچھے پیچھے چلیں گے۔ قَالَ أَوَلَوْ جِئْتُكُمْ اس پر نبی نے کہا اگرچہ میں لایا ہوں تمہارے پاس بِأَهْدَىٰ زیادہ ہدایت والی چیز مما وجدتم علیہ آباءکم اس سے جس پر تم نے اپنے باپ دادا کو پایا، قالوا تو انہوں نے کہا انا بما ارسلتم بہ کافرون جو کچھ تم لے کر آئے ہو ہم اس کا انکار کرتے ہیں۔ جب انہوں نے اعتراف جرم کیا پھر اللہ فرد جرم عائد کرتا ہے، پھر اللہ سزا بھیجتا ہے، ورنہ ایسے کسی کو نہیں۔ اللہ فرماتے ہیں ایسے اللہ کسی بھی بستی کو ہلاک نہیں کرتا وہ غافل ہوں اور اللہ کا عذاب آ جائے، نہیں جب وہ اعتراف جرم کرتے ہیں تو اللہ کی طرف سے فرد جرم پھر عائد ہو جاتی ہے۔ اللہ فرماتے ہیں فانتقمنا منہم پھر ہم نے بھی ان سے انتقام لیا کیونکہ انہوں نے اعتراف کر لیا تھا۔ فانظر دیکھو کیفا کس طرح کانا ہوا عاقبۃ المکذبین جھٹلانے والوں کا انجام۔ صدق اللہ العظیم تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔